बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज फिर एक दफ़ा बात करेंगे जमात इस्लामी के एहतजाज के हवाले से, धरने के हवाले से, जो कि गुज़िश्ता रोज़ से हम देख रहे हैं कि रावलपिंडी इस्लामाबाद के अंदर इस एहतजाज की एक कॉल जो है वो दी गई थी और एहतजाज के लिए काफ़ी जो कारकुनान थे वो भी घरों से बाहर निकल आए थे। आलू जमात इस्लामी का जो धरना था वो डी चौक के मुकाम पर होना था, लेकिन क्योंकि जैसे ही उनकी जानिब से धरने की कॉल दी गई थी तो उनको इस्लामाबाद की जानिब जाने से काफ़ी हद तक इस्लामाबाद इंतजामिया की जानिब से और हुकूमत की जानिब से रोकने की कोशिश की गई और वो अपने हद तक कामयाब हो गए। उनको इस्लामाबाद में एंट्री की इजाज़त नहीं मिल सकी। डी चौक पे उनका जो धरना था वो मौखर हो गया, उनका प्लान चेंज हो गया, प्लान बी की तरफ आ गए और अब वो गुज़िश्ता रात से रावलपिंडी लियाकत बाग मेन मरी रोड के ऊपर अपना धरना देकर बैठे हुए हैं। और उनके जो मुतालबात हैं कि 8 मेन उनके मुतालबात हैं, जिनमें वो जो बिजली के बिल हैं जो ज्यादा से ज्यादा होके आ रहे हैं, उनका ये कहना है कि बिजली के बिल जिसमें 500 यूनिट तक माहाना इस्तेमाल करने वाले जो सारिफीन हैं उनको बिल में 50% जो है वो रियायत दी जाए। इसके अलावा उनका ये मुतालबा है कि पेट्रोल डीजल की कीमतों में जो इजाफा किया गया है उसमें भी कमी की जाए। इसके अलावा जो अशिया खुर्दनोश की कीमतें इन के साथ साथ बढ़ जाती हैं, जो भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ जाती हैं तो अशिया खुर्दनोश की कीमतें जिसमें दालें, आटा, चावल की और बाकी जितनी भी रोजमर्रा इस्तेमाल की चीजें हैं उनकी कीमतें भी इसी तरह से आसमान से बातें कर लेती हैं। तो उनका ये कहना है कि इन चीजों में भी कमी की जाए। जो गरीब अवाम है, जो मुतवस्सित तबका है, जो सफेद पोश तबका है, वो अगर बिजली के इतने ज्यादा बिल दिए तो फिर उनके लिए ये जो अशिया खुर्दनोश रोजमर्रा इस्तेमाल की जो अशिया है वो खरीदना मुश्किल हो जाता है, नामुमकिन हो जाता है कि वो फिर उनकी तरह भी जाए। तो उनका ये कहना है कि इनमें भी अशिया खुर्दनोश की कीमतों में भी 20% जो है वो कमी की जाए। इसके अलावा उनका ये कहना है कि जो स्टेशनरी आइटम्स है यानी जो एजुकेशन के लिए इस्तेमाल होते हैं, पेन, पेंसिल, कॉपी, किताबें, ये सारी चीजें, इनमें भी इजाफा किया गया है। तो अब जो गरीब आवाम है, जो गरीब तबका है, उनके लिए भी अगर इनके इस मुतालबे को भी देखा जाए तो एजुकेशन जहाँ पे फीस जो है वो इतने ज्यादा हो चुके हैं, वैन के फीस ज्यादा हो चुके हैं, तो उसमें स्कूल्स जो है कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस भी ले रहे होते हैं, तो उसमें अब स्टेशनरी के जो आइटम्स है वो भी महंगे हो चुके हैं। तो उनका ये कहना है कि उन पर जो टैक्स लगा हुआ है उनको भी खत्म किया जाए और इनके कीमतों को भी इस हद तक रखा जाए कि जो मुतवस्सित तबका है, जो गरीब तबका है, जो अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, उनकी पहुंच में भी ये चीजें आए। जो फोर्थ उनकी जो डिमांड है, उनका ये कहना है कि जो अशरफिया की अयाशियां हैं वो अवाम के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हैं। गैर तरक्याती अखराजात पर जो 35% कट लगाया जाता है उसको खत्म किया जाए और इसके अलावा इनका ये मुतालबा है कि जो गरीब या तनख्वाहदार तबका है उनके लिए जो उनका जो बोझ है कि वो इन अशरफिया के मराद के खर्चे ये उठा लेते हैं, टैक्स वगैरह ये सारे पे कर लेते हैं, तो उन चीजों के लिए इनको एक लेवरेज जो है वो दी जाए, इन चीजों में कमी की जाए। अब देखना ये है कि क्योंकि ये बैठे हुए मरी रोड के ऊपर जो कि रावलपिंडी में है, अवाम पे प्रेशर आल तो आ रहा है क्योंकि अवाम के लिए मुश्किल है कि वो मरी रोड जो कि मेन जंक्शन है, मेन पॉइंट है। अब देखना ये है कि क्योंकि ये बैठे हुए मरी रोड के ऊपर जो कि रावलपिंडी में है, अवाम पे प्रेशर आल तो आ रहा है क्योंकि अवाम के लिए मुश्किल है कि वो मरी रोड जो कि मेन जंक्शन है, मेन पॉइंट है, जो कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी की तरफ जाने वाला एक अहम तरीन रास्ता है, जो कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी के अवाम खुसूसन इस रोड को यूज करते हैं। उनके लिए ये मुश्किल है कि अगर रोड इस तरह से बंद है तो ऑफिस जाना, स्कूल जाना, कॉलेज जाना, कहीं भी आना जाना उनके लिए इंतहाई मुश्किल हो जाता है। तो अब जहाँ पे ये मुतालबात लेके बैठे हुए हैं कि इन चीजों को में कमी की जाए, तो वहां पे अब अवाम के लिए ये चीज नुकसान में जा रहा है कि वो अब
جہاں پہ 5 منٹ کا راستہ ان کو طے کرنا تھا وہاں پہ اب گھنٹوں کے راستوں پہ آ گئے ہیں، کیونکہ روڈز بند کر دیے گئے ہیں، میٹرو بس سروس جو ہے وہ بند کر دی گئی ہے۔ اگر تو یہ جماعت اسلامی کا جو دھرنا ہے یہ ڈی چوک پر بیٹھتے تو ڈی چوک کے مقام پر حکومت پر بھی پریشر پڑتا، کیونکہ ڈی چوک وہ مقام ہے جہاں پر صدیوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر احتجاج ہوتے رہے ہیں اور حکومت پر ایک پریشر ڈیولپ ہوتا رہا ہے، اور مذاکرات کامیاب بھی ہوئے ہیں اور کچھ مذاکرات ناکام بھی ہوئے ہیں، شیلنگ وہاں پہ لوگوں کو کھانی پڑی ہے، گرفتاریاں وہاں پر کی جاتی ہیں۔ لیکن یہ اب کیونکہ جماعت اسلامی کو اجازت تو مل چکی ہے، راولپنڈی کے مقام پر بیٹھے ہوئے ہیں، اب یہ دیکھنا ہے کہ کب تک یہ بیٹھیں گے، ان کے مطالبات کب تک مانے جاتے ہیں۔ لیکن دوسرا پہلو اب یہاں پہ یہ بھی دیکھنا ہے کہ کیونکہ 25 اور 26 جولائی کو 3 جماعتوں نے کیونکہ دھرنے کی کال دی ہوئی تھی، احتجاج کی کال دی ہوئی تھی، جس میں پی ٹی آئی بھی شامل تھا، اور پی ٹی آئی نے بھی احتجاج کی کال دے رکھی تھی، اور اس احتجاج کی کال سے پہلے 4 دن انہوں نے پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر بھوک ہڑتالی کیمپ بھی لگایا ہوا تھا۔ کیونکہ پی ٹی آئی کو احتجاج کی اجازت نہیں ملی، لیکن جو جماعت اسلامی ہے وہ ان کو بھی ڈی چوک جانے کی اجازت تو نہیں ملی، لیکن اس کے باوجود وہ اپنے جو دھرنے کی کال انہوں نے دی ہوئی تھی اس پہ ڈٹے رہے ہیں، اور اب وہ اپنا جو دھرنا ہے وہ جاری رکھتے ہوئے مری روڈ بلاک کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن پی ٹی آئی جن کو اجازت نہیں دی گئی، عدالتوں کے چکر کاٹے گئے ان کی جانب سے، ان کو کیونکہ پریس کلب کے باہر کا کہا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود ان کو پریس کلب کے باہر جو ہے وہ احتجاج کی اجازت نہیں دی گئی۔ باقی جتنے بھی احتجاج ہو رہے ہیں ان کو اجازت دی جا رہی ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کا جو دھرنا ہے، جو احتجاج ہے، ان کو اس چیز کی اجازت نہیں دی گئی ہے۔ اب جو جماعت اسلامی بیٹھی ہوئی ہے یہ کتنے دن مزید یہاں پر بیٹھ سکتے ہیں، مزید یہاں پر بیٹھ کے اپنے مطالبات جو ہے وہ منوا سکتے ہیں، یا جو حکومت نے 3 رکنی کمیٹی بنائی ہے، 3 رکنی کمیٹی تشکیل دی ہے، اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ مذاکرات کیے جائیں گے ان سے، تو ان 8 مطالبات میں سے کتنے مطالبات مانے جاتے ہیں اور کتنے مطالبات ماننے کے بعد ان پہ کس حد تک امپلیمنٹیشن ہوتی ہے وہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ ان کا یہ جو دھرنا ہے یہ کس حد تک کامیاب ہوگا، اور کب تک کتنے دن تک یہ اپنا دھرنا اسی طرح سے جاری رکھتے ہوئے مری روڈ پر اس طرح سے ہی بیٹھے رہیں گے۔ اور سیکنڈ والی چیز یہ ہے کہ منڈے کے دن اب پی ٹی آئی کی جانب سے کہا گیا تھا کہ وہ منڈے کے دن احتجاج کریں گے، کیونکہ یہ احتجاج بھی آ گیا تھا اور دوسری جماعت کی جانب سے بھی کہا گیا تھا، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اب اگر 26 کو ان کو اجازت نہیں ملی ہے تو وہ پیر کے دن احتجاج اپنا ریکارڈ کروائیں گے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ یہ بھی کب تک بیٹھے رہتے ہیں، اور پی ٹی آئی یا پیر کے دن اپنا احتجاج کر سکے گی، ان کو اجازت مل سکے گی۔ تو تب تک کے لیے دیجیے اجازت، مزید کوئی بھی اپڈیٹ ہوتی ہے آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔